रहीम अस्सलाम वालेकुम। बात करेंगे मुख्तसर सी कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से। कॉन्ट्रैक्ट से मुराद मुआहदा है जो दो लोगों या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान किसी भी तरह का, वो कारोबारी हो सकता है, वो आपका जॉब के हवाले से हो सकता है, मींस वो लेन देन का है, वो दो प्राइवेट पर्सनस के दरमियान हो सकता है, दो कंपनीज के दरमियान हो सकता है। तो ये जितने भी मुआहदा जाते हैं पाकिस्तान के अंदर, वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 उसके तहत इनको देखा जाता है। जब कोई इशू उनमें पैदा हो जाए तो अदालतें इस एक्ट के तहत उनका फ़ैसला करती हैं। कॉन्ट्रैक्ट की चंद बुनियादी शराइतें और चंद उसके अज्ज़ा हैं जो उसके पूरे होने ज़रूरी हैं। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो शुरू होता है एक ऑफ़र के साथ, एक पेशकश की जाती है कि मैं फ़लाँ चीज़ बेचना चाहता हूँ या फ़लाँ चीज़ ख़रीदना चाहता हूँ। एक पार्टी ऑफ़र करती है, दूसरी पार्टी एक्सेप्टेंस देती है, यानी वो उसको उस ऑफ़र को कबूल करती है। इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि जो ऑफ़र की जाए उसको एज़ इट इज़, यानी मिरर इमेज, कि जैसी ऑफ़र है वैसे ही उसको कबूल किया जाए। अगर एक शख्स ने कहा है कि मैं वाइट कलर की कार फ़रोख्त कर रहा हूँ और दूसरा शख्स ये कहता है कि नहीं, मुझे वाइट नहीं, मुझे ब्लैक कलर की कार चाहिए, तो वो एक्सेप्टेंस नहीं है, क्योंकि उसने एक ऑफ़र पहली पार्टी ने दी कि मैं वाइट कार सेल कर रहा हूँ, अब दूसरी तरफ से भी ऑफ़र आ गई है कि मैं ब्लैक कार ख़रीदना चाह रहा हूँ, तो ये काउंटर ऑफ़र होगी, एक नई ऑफ़र होगी। तो ऑफ़र, उसके बाद सेकंड स्टेप है एक्सेप्टेंस। जब ये दोनों कंप्लीट हो जाएं तो फिर नेक्स्ट स्टेप आता है और वो है कंसिडरेशन। कंसिडरेशन कहा जाता है समथिंग इन रिटर्न, यानी आप एक चीज़ ख़रीद रहे हैं तो बदले में आप क्या दे रहे हैं उसको, तो वो आएगा कंसिडरेशन, जो आम तौर पे अमाउंट की सूरत में होता है, पैसों की सूरत में होता है। आपने एक चीज़ ख़रीदी, बदले में आपने पैसे दिए। अब इसमें इम्पॉर्टेंट है कि लॉफुल कंसिडरेशन एंड लॉफुल ऑब्जेक्ट, यानी जो लॉफुल ऑब्जेक्ट से मुराद ये है कि जो चीज़ आप ख़रीद रहे हैं उसका लॉफुल होना ज़रूरी है। यानी कि गाड़ी है तो वो चोरी की ना हो, ज़मीन है अगर तो वो आपकी अपनी मलकियत हो, ये ना हो कि आप किसी की ज़मीन फ़रोख्त कर रहे हैं। तो ऑब्जेक्ट का लॉफुल होना बहुत ज़रूरी है। सेकेंडली कंसिडरेशन, कि जो आप अमाउंट पे कर रहे हैं या जो भी आप बदले में पे कर रहे हैं उसका लॉफुल होना बहुत ज़रूरी है। वही बात कि आपने ज़मीन ख़रीदी है, बदले में आपने जो पैसे पे किए हैं वो आपने चोरी किए हुए हैं, या बदले में आप उसको मनशियात स्मगल कर रहे हैं, मनशियात सप्लाई कर रहे हैं, तो ऐसे भी वो कंसिडरेशन जो है वो इल्लीगल हो गई, वो लॉफुल नहीं रही। अब इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो शराइत ये हैं कि फ्री कंसेंट ऑफ द पार्टी, कि जो मुआहदे में जो पार्टीज़ शामिल हुई हैं उनकी आज़ाद मर्ज़ी हो। आप किसी को अगर थ्रेट करके, फ़ोर्स करके उससे कोई मुआहदा करा लेते हैं, कोई चीज़ बेच देते हैं या ख़रीद लेते हैं, तो ऐसा मुआहदा जो है वो गैर कानूनी है। आप किसी को फ़ोर्स नहीं कर सकते। सेकेंडली इसमें है कि अनड्यू इन्फ्लुएंस, यानी कि अगर एक शख्स अपने वालिद साहब की देखभाल पे लगा हुआ है, वालिद साहब बूढ़े हैं, अब वो वालिद साहब को कहता है कि मेरे नाम आप अपनी प्रॉपर्टी कर दें। अब वालिद साहब को पता है कि अगर मैं ना करूं तो ये मेरी देखभाल करना छोड़ देगा, वो मजबूर है, ऐसी हालत में वो उसके नाम पे प्रॉपर्टी कर देते हैं। तो इसे कहते हैं अनड्यू इन्फ्लुएंस, कि आप ऐसी पोजीशन में थे कि आपके आगे वो ना नहीं कर सकते थे, तो ये आपके वालिद साहब की आज़ाद मर्ज़ी नहीं है। तो ऐसा भी जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो लीगल नहीं होता। फिर इसमें आ जाता है आगे कॉम्पिटेंट पार्टीज़, कौन लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इसमें 3 तरह की मेन डिसेबिलिटीज़ हैं। सबसे पहले आ गया है कि एक वो शख्स या ऐसा बंदा जो भी माइनर है, कि एज ऑफ मेजॉरिटी पे नहीं पहुंचा, 18 साल से कम उम्र के, तो कोई भी लड़का या लड़की जो भी 18 साल से कम है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। अब इसमें ये है कि अगर आप उसके नाम कोई प्रॉपर्टी कर रहे हैं जो कि उसके फ़ायदे में है, तो वो तो हो सकती है, उसके नाम आप कोई जायदाद मुंतकिल तो कर सकते हैं, लेकिन वो अपनी कोई जायदाद वो बेच नहीं सकता। फिर इसमें दूसरी डिसेबिलिटी आती है कि एक ऐसा शख्स जो ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है, जिसका ज़हन काम नहीं करता, वो इनसेन है, वो मेंटली डिस्टर्ब पर्सन है, तो ऐसा शख्स कोई भी कॉन्ट्रैक्ट, कोई भी मुआहदा नहीं कर सकता। हाँ, अलबत्ता अगर वो ऐसा है कोई शख्स जो किसी वक्त ठीक है, किसी वक्त उसका ज़हन काम नहीं करता, तो वो शख्स जब वो अपनी नॉर्मल स्टेट में होता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। फिर इसमें तीसरी कैटेगरी है कि इंसॉल्वेंट की, ऐसा शख्स जो दिवालिया हो चुका है, जो जिसके एसेट्स जो हैं
وہ کم ہے اور جس کی لائبلٹیز زیادہ بڑھ چکی ہیں، عدالت نے اس کو دیوالیہ قرار دے دیا ہے، تو ایسا شخص قانونی طور پہ اس کے اوپر ایک قدغن لگ جاتی ہے کہ وہ شخص کانٹریکٹ نہیں کر سکتا جب تک کہ اپنی وہ اسٹیٹ سے باہر نہ آ جائے۔ اسی طرح اگر کسی اور وجہ سے عدالت نے کسی شخص کے اوپر لا نے یعنی پابندی لگائی ہوئی ہے کانٹریکٹ کرنے کی، تو وہ بھی کانٹریکٹ نہیں کر سکتا۔ اب یہ ایک ججمنٹ ہے، اس کو دیکھتے ہیں۔ نو ون بٹ دا پارٹیز ٹو اے کانٹریکٹ کین بی باؤنڈ بائی اٹ اینڈ دس پرنسپل از ناؤن ایز پریوٹی آف کانٹریکٹ۔ لا اس کو، قانون جو ہے وہ اس کو بہت اہمیت دیتا ہے کہ پریوٹی آف کانٹریکٹ، کہ کانٹریکٹ جو ہے دو پارٹیز وہ آزاد ہیں، وہ کسی بھی طرح کی ٹرمز جو ہیں، شرائط آپس میں طے کر لیں، کسی بھی طرح کا وہ آپس میں معاہدہ کر لیں، انہیں کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ البتہ جو قانون نے سختی سے جن چیزوں پہ منع کیا ہوا ہے وہ ان ٹرمز پہ ظاہر ہے وہ اتفاق نہیں کر سکتے۔ تو اس میں پھر عدالتیں یہ کہتی ہیں کہ جو دو پارٹیز نے آپس میں معاہدہ کیا وہ معاہدہ صرف اور صرف انہی کے اوپر لاگو ہوگا۔ اب ایک بھائی نے اگر ایک معاہدہ کیا ہے تو دوسرے بھائی کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہوگا، اس کو قانون مجبور نہیں کرے گا کہ جو تمہارے بھائی نے کمٹمنٹ کی ہے وہ تم پوری کرو۔ البتہ جو سکسیسرز ہوتے ہیں، یعنی ایک شخص فوت ہو گیا ہے تو اس کی جو اولاد ہے وہ اس کی پابند ہوگی اگر معاہدے میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ میرے سکسیسرز، میرے وارث جو ہیں وہ اس معاہدہ کی پابندی کریں گے۔ اگر نہیں بھی لکھی ہوئی دین بھی وہ باؤنڈ ہے۔ ہاں، البتہ اگر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ سکسیسرز پہ لاگو نہیں ہوگا تو پھر وارثان پہ وہ چیز لاگو نہیں ہوگی۔ یہ ایک اور ججمنٹ ہے۔ نان رپلائی اور سائلنس آن دا پارٹ آف ون پارٹی ان رسپانس ٹو لیٹرز آف دا ادر پارٹی وڈ ناٹ کانسٹیٹیوٹ اے کانٹریکٹ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اگر ایک شخص کو ایک خط لکھا ہے کہ میں آپ کی فلاں چیز خریدنے پہ تیار ہوں، یہ زمین یا مکان میں خریدنے پہ تیار ہوں، ایک لیٹر لکھا ہے، دوسرا لیٹر لکھا ہے، اس کو رسپانس نہیں آیا، اب وہ شخص اگر یہ سمجھ لے کہ اگلا جو ہے وہ مجھے جواب نہیں دے رہا تو اس کا مطلب ہے کہ اسے میری آفر قبول ہے، وہ تیار ہے وہ کانٹریکٹ کرنے پہ، تو ایسا نہیں ہے۔ لا یہ کہتا ہے کہ سائلنس کو آپ کبھی بھی یہ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ جیسے اگلے کی ولنگنس ہے یا اس کی مرضی ہے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ جب تک وہ ایکسپلسٹلی اور وہ ہاں نہیں کرے گا ایکسپریسلی، تو تب تک ہم اس کی وہ ہاں کو کنسیڈر نہیں کیا جائے گا، خاموشی جو ہے اس کو رضامندی نہیں سمجھا جائے گا۔ یہ ایک اور ججمنٹ ہے۔ این ایگریمنٹ ٹو سیل ڈز ناٹ کریٹ اینی رائٹ، ٹائٹل اور انٹرسٹ ان اموویبل پراپرٹی۔ ایگریمنٹ ٹو سیل سے مراد یہ ہوتی ہے، آپ اکثر سنتے ہیں کہ لوگوں نے کوئی پراپرٹی خریدی ہے تو اس کا سٹام لکھوا لیا ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم نے رقم دے دی ہے، اب یہ پراپرٹی ہماری ہے، یعنی انہوں نے رجسٹری نہیں کرائی، جو پراپر طریقہ ہے ٹیکسز پے کر کے گورنمنٹ کے آپ رجسٹری کرواتے ہیں وہ نہیں کروائی، بلکہ ایک 1200 روپے کے سٹام کے اوپر انہوں نے ایک تحریر لکھوا لی ہے، اسے کہتے ہیں ایگریمنٹ ٹو سیل۔ اب یہ اس پہ عدالتیں یہ کہتی ہیں کہ اس سے کوئی بندہ مالک نہیں بنتا، جو اوریجنل مالک پہلے تھا وہی مالک قائم رہتا ہے، جو نیا بندہ جس نے سٹام لکھوا لیا ہے ادائیگی کر کے تو وہ کسی طرح سے بھی اس ڈاکیومنٹ کے تحت وہ اموویبل یعنی جو غیر منقولہ جائیداد ہے اس کا وہ مالک نہیں بنتا ہے۔ اب اس میں ایک اور ججمنٹ ہے اسی سے ریلیٹڈ۔ این ایگریمنٹ ٹو سیل ڈز ناٹ کریٹ رائٹ پر سی بٹ اے رائٹ ٹو obtain another document that is sale deed۔ وہ کہتے ہیں جو ایگریمنٹ ٹو سیل جس کا ہم نے ذکر کیا، جسے اقرار نامہ بھی کہتے ہیں، اس سے آپ کو کوئی رائٹ نہیں ملتا سوائے اس کے کہ آپ کے پاس ایک ایسا ڈاکیومنٹ آ گیا ہے جس کے ذریعے آپ ایک دوسرا ڈاکیومنٹ لے سکتے ہیں جسے سیل ڈیڈ، بے نامہ جسے کہا جاتا ہے، جو ایکچول سیل ہے، جسے رجسٹری کہا جاتا ہے، جس میں ٹیکسز پے کر کے تو آپ باقاعدہ اپنے نام کرواتے ہیں۔ اب جو پہلا اقرار نامہ ہوتا ہے وہ صرف آپ کو یہ رائٹ دیتا ہے کہ اگر اگلا بندہ جس سے آپ نے پراپرٹی لی ہے وہ منحرف ہو رہا ہے، وہ آپ کو رجسٹری کروا کے نہیں دے رہا، تو آپ عدالت میں جا کے اس ایگریمنٹ ٹو سیل کی بیس پہ آپ عدالت کے ذریعے اس کو مجبور کر سکتے ہیں، پابند کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے نام رجسٹری کروا